सहाबी के घर में चूहे बहुत ज्यादा आ गए। वो बड़ा परेशान था अपने चूहों से, तो उसने किसी से पूछा, यार चूहों का क्या इलाज है, मेरे घर में चूहे बहुत आ गए, क्या करूं? तो उस आदमी ने मशवरा दिया, एक बिल्ली ले आओ। हाँ यार ये तो सही है, बिल्ली लाऊंगा तो बिल्ली चूहे को खा जाएगी, ठीक है। 3 दिन के बाद वो आदमी फिर मिल गया, पूछा क्या हुआ, बिल्ली लाए? कहा नहीं। फिर कहा चूहे घर में हैं, बिल्ली नहीं लाऊंगा। कहा क्यों? मैंने तो आपको अच्छा मशवरा दिया था। कहा मशवरा अच्छा नहीं था, बाद में मैंने सोचा बहुत बुरा मशवरा था तुम्हारा है? मैंने तो अच्छा मशवरा दिया था बिल्ली लाने का, बिल्ली लाओगे तो चूहे को खा जाएगी। कहा नहीं, तुमने मुझे मशवरा दिया बिल्ली लाने का, मैंने अपनी बीवी से कहा, बीवी ने कहा बिल्ली ले आओ, अच्छा मशवरा है। रात में मैंने सोचा अगर मैं बिल्ली ले आऊंगा, बिल्ली का चूहा खाएगी, लेकिन चूहे उस बिल्ली को जब इस घर में देखेंगे तो भाग जाएंगे और भागकर मेरे पड़ोसी के घर में घुस जाएंगे। हमारा घर छोड़कर चूहे भागेंगे, पड़ोसी के घर में चले जाएंगे। आज हमें तंग कर रहे हैं, कल पड़ोसी को तंग करेंगे। और अल्लाह के नबी ने फरमाया जो तुम अपने लिए पसंद नहीं करते हो वो अपने भाई के लिए भी पसंद ना करो। तो जो चूहे मैं अपने लिए पसंद नहीं करता हूं, ये कैसे गवारा कर लूं कि ये चूहे भाग कर पड़ोसी के घर में चले जाएं और उसको परेशान करें? गौर करो, वो ये सोचते थे और हम ये सोच रहे हैं इस ओवर में कितने रन बनेंगे, 10,000 या तो इधर या उधर। हम ये सोच रहे हैं कि उसकी रकम हमारे पास आ जाए और एक ही झटके में ये तो आपके पास आ जाती है या आपके पास से चली जाती है। दोनों ही सूरतों में हम कंगाल हो रहे हैं। अगर आप कंगाल हुए तब भी हमारा भाई, मैं कंगाल हुआ तब भी आपका भाई, दोनों ही सूरतों में हम कंगाल नजर आते हैं। जो हम अपने लिए पसंद नहीं कर रहे हैं वो अपने भाई के लिए क्यों पसंद करते हैं? मेरे भाई जरा तसव्वुर तो करो, जरा तसव्वुर करो। अरब के अंदर ये दस्तूर आम हो चुका था, इसीलिए मुआशरे की इस्लाह करो और मुआशरे में जो बुराइयां फैली हुई हैं उनको निकालिए, उनको दूर कीजिए। समाज में एक सोसाइटी और समाज में एक ऐसी मीटिंग होनी चाहिए, मीटिंग। शराब पीने वाले को क्या सजा दी जाए, जुआ खेलने वाले को क्या सजा दी जाए। बहुत से मामले आपके यहां होते भी तो हैं, कोई लड़का किसी लड़की को लेके भाग जाए तो मीटिंग बैठ जाती है, जुर्माना दो, ये दो, वो दो। समाज में बहुत जल्दी सरपंच लोग बैठ जाते हैं, ऐसा किया, हाँ चलो मीटिंग होगी, पंचायत बैठेगी। लेकिन पंचायत कभी इस बारे में बैठी कि फला आदमी के लड़के ने फजर की नमाज नहीं पढ़ी, फला आदमी फजर में मस्जिद में नहीं दिखाई दिया। कभी पंचायत जोड़ी है आपने कि उसके लिए क्या सजा मुतय्यन की जाए? फला का आदमी शराब पीता, कभी आपने पंचायत बिठाई कि उस आदमी को क्या सजा दी जाए? फला का आदमी जुआ में रकम जीत कर आया या हार के आया, उसको क्या सजा दी जाए? नहीं साहब, आप इसकी पंचायत नहीं जोड़ेंगे। जो हमें पसंद आएगा वो हम करेंगे, जो हमें पसंद नहीं आएगा वो हम नहीं करेंगे। समाज और सोसाइटी के अंदर ये चीज होनी चाहिए। अगर इसकी मीटिंग कर रहे हो तो इसकी भी मीटिंग करो। एक बात याद करना, अल्लाह के नबी ने नेकियां करने का इतना हुक्म नहीं दिया, एक बात याद रखिए, नेकियां करने का इतना हुक्म नहीं दिया जितना बुराइयों से रोकने का हुक्म दिया है। क्योंकि बहुत सी नेकियां ऐसी हैं जो हम करते तो हैं लेकिन बुराइयां उन नेकियों को दीमक की तरह चाट जाती है। हम नेकियां कर रहे हैं लेकिन वो बुराइयां भी मौजूद हैं, तो वो बुराइयां जब हम करते हैं तो वो उस नेकी को खत्म कर देती है, वो उस नेकी को चाट जाती है। इसलिए अल्लाह के नबी ने ये तो कहा नेकियों में आगे बढ़ो, लेकिन इतना जोर नेक काम करने पर नहीं दिया जितना जोर बुराइयों से रोकने पर दिया है। आइए और देखिए दलील। फरमाया अल्लाह के नबी ने, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरु बियदिही, जिस बुराई को तुम अपने आंख से देखो पहले उसको अपने हाथ से दूर करो। जिस बुराई को अपनी आंख से देखो उसको अपनी ताकत से दूर करने की कोशिश करो, अपने हाथ से मिटाओ, अपने हाथ से दूर करने की कोशिश करो। लेकिन अगर अपने हाथ से रोकने में डर है, अपने हाथ से रोकने में फसाद और फितना फैल जाने का डर है कि समाज और मुआशरे में फितना फैल जाएगा। मसलन आपके लड़के की शादी है, आपने 500 आदमी बारात में ले जा रहे हैं, हमें मालूम है कि 500 आदमी की बारात लड़की वाले पर बोझ है, हमें मालूम है कि ये गलत काम है, लेकिन जर्जीस साहब अगर अपने हाथ से बारात रोकेंगे, नहीं जाने देंगे, जाके दिखाओ, तो फितना फैलेगा।
پورا گاؤں ایک طرف ہو جائے گا، بھائی جرجی صاحب تمہارے باپ کا کیا جا رہا ہے، وہ جا رہا تو جانے دو، سب غلط ہے، غلط ہے، یہ مسجد کے ممبر پہ بولو، سماج میں بولنے کا ادھیکار تمہیں نہیں ہے۔ اب ہمیں معلوم ہے کہ اگر اپنے ہاتھ سے روکیں گے، بارات نہیں جانے دیں گے تو الٹے ہم ہی پٹیں گے، فتنہ اور فساد کا ڈر ہے، چھوڑ دی۔ اب اللہ کے نبی کیا کہتے ہیں، اگر فتنہ اور فساد کا ڈر ہو ہاتھ سے روکنے میں، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، اگر ہاتھ سے کسی چیز کو، ہاتھ سے کسی برائی کو روکنے میں اگر تمہاری طاقت نہ ہو تو تم زبان سے منع کرو۔ صاحب برا ہے، غریب لڑکی ہے، سوچو اگر تم کسی غریب لڑکی کے پاس 500 آدمی کی بارات لے کے جاؤ گے تو اور غریب لڑکیاں کیا کریں گے؟ یا تم کسی امیر بیٹی کی شادی میں جا رہے ہو 500 آدمی کی بارات لے کر، غریب بیٹیاں کیا سوچیں گی؟ یا غریب لوگ اپنی بیٹیوں کے بارے میں کیا تصور کریں گے؟ آپ زبان سے کہیے، لیکن کبھی کبھی زبان سے بھی کہنا فتنہ ہو جاتا ہے۔ ایسے موقع پر اگر آپ زبان سے کہیں گے تو لوگ کیا کہیں گے، اے مولانا یہ تیرا اسٹیج نہیں ہے، یہ مسجد کا ممبر نہیں ہے جو تم بولنے آئے ہو، چلو یہاں سے ہٹو۔ اگر زبان سے بھی کبھی کبھی کہنے میں فتنہ و فساد کا ڈر ہو، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ، تو دل سے برا جانو۔ تو دل سے برا جاننے کا مطلب یہ ہے، دل سے برا جانو۔ زبان ہاتھ سے روک نہیں سکتے، زبان سے منع کرنے کی طاقت نہیں ہے، فتنہ ہو جائے گا، تو دل سے برا جانو۔ تو دل سے برا جاننے کا مطلب یہ ہے کہ گاؤں کے سردار نے مولانا جرجیس کی بھی دعوت کی ہے، میرے بیٹے کی بارات جا رہی ہے، چلیے آپ مولانا صاحب آپ کی بھی دعوت ہے۔ تو جرجیس صاحب نہ تو ہاتھ سے روک سکتے ہیں نہ زبان سے منع کر سکتے ہیں۔ تو دل سے برا جاننے کا مطلب یہ ہے کہ خود اب ہم اس بارات میں نہیں جائیں گے صاحب، پہلے ہم خود۔ آج یہ تیسرا درجے کا ایمان، ذالک اضعف الایمان، آج گھٹیا سب سے کمتر درجے کا ایمان بھی آج ہمارے پاس نہیں ہے، تیسرے درجے کا ایمان بھی آج ہمارے پاس نہیں ہے۔ حضرت عمر فاروق نے ایک آدمی کا پیجامہ ٹخنے سے نیچے یہاں لٹکتا ہوا دیکھا تھا، یہاں۔ ایک بات یاد رکھیے گا، حدیث کے الفاظ ہیں، قیامت کے دن اللہ رب العالمین اس آدمی پر، اس شخص پر رحمت کی نظر نہیں ڈالے گا جس آدمی کی لنگی، پینٹ، پیجامہ ٹخنے سے نیچے ہوگا۔ ٹخنا سمجھتے ہیں نا، یہ اس سے نیچے جو ہوگا، اس سے نیچے، قیامت کے دن اس آدمی کے اوپر اللہ رحمت کی نظر نہیں ڈالے گا۔ یاد رکھیے، دو ہی نظریں ہوتی ہیں، ایک رحمت کی اور ایک غصے کی، دو ہی نظریں، بیچ کی کوئی نظر ہے ہی نہیں۔ یا تو اللہ کسی پر رحمت کی نظر ڈالے گا یا غصے کی نظر۔ اب اس آدمی کے بارے میں کہہ دیا، جس کا پیجامہ، جس کی لنگی، جس کا پینٹ ٹخنے سے نیچے ہوگا، اللہ اس پر رحمت کی نظر نہیں ڈالے گا۔ مطلب جب رحمت کی نظر نہیں ڈالے گا تو اب کون سی نظر رہ گئی؟ غصے کی۔ اور جس پر اللہ غصے کی نظر ڈال دے وہ آدمی جنت میں جائے گا۔ مسئلہ نکالنے کی کوشش کرو۔ ہم کیا کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، تب امام صاحب کہہ دیتے ہیں سب سیدھی کر لو، مل کے کھڑے ہو جاؤ، لنگی پیجامہ ٹخنے سے اوپر کر لو، بس۔ اور اس کے بعد جیسی نکلے ہم نے پھر نیچے کر دیا، مردوں کے کپڑے ٹخنے سے نیچے۔ حضرت عمر فاروق نے ایک آدمی کو دیکھا کہ اس کا پیجامہ ٹخنے سے نیچے ہے، تو حضرت وہ جا رہا سیدھے، تو حضرت عمر نے اس کو دیکھتے ہوئے ایسے کہا، اس نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا، پھر کا آواز دی، احائز انتا۔ اب اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا ہے، احائز انتا، میننگ سمجھتے ہو؟ ترجمہ کیا تجھے مہینہ آ رہا ہے؟ عورتوں کو مہینے میں 4-5 دن 6 دن جو بھی ان کی عادت ہوتی ہے، بلڈ آتا ہے منتھلی، جس کو MC بولتے ہیں، منتھلی کورس یا پیریڈ کہہ لو۔ تو حضرت عمر فاروق نے اس آدمی سے کہا، احائز انتا، کیا تجھے پیریڈ آ رہا ہے؟ اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا، حضرت عمر کس عورت سے کہہ رہے ہیں پیریڈ آ رہا ہے؟ کہا امیر المومنین کس سے کہہ رہے ہیں؟ کہا کہ انتا کہہ رہا ہوں، سب تب بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، احائز انتا تجھ سے کہہ رہا ہوں، کیا تجھے پیریڈ آ رہا ہے، مہینہ آ رہا ہے؟ اب وہ ہنستا ہے، ہنس کے کہتا ہے آپ کا دماغ خراب ہو گیا، مجھے کہہ رہے ہیں؟ کہاں حل یحیز الرجل، سوال جواب دیکھیے، حل یحیز الرجل، کیا مرد کو بھی پیریڈ آتا ہے؟ اس نے کیا کہا؟ حل یحیز الرجل، کیا مرد کو بھی پیریڈ آتا ہے؟
حضرت عمر فاروق نے کہا کیا مرد بھی ٹخنے سے نیچے پاجامہ پہنتا ہے؟ یعنی ٹخنے سے نیچے کپڑا پہننے کا حکم اللہ کے رسول نے عورت کو دیا ہے، عورت کو، لڑکی کو دیا ہے، مرد کو نہیں۔ مرد کو ٹخنے سے اوپر پہننا ہے، لڑکی کو ٹخنے سے نیچے پہننا ہے۔ اگر تو کپڑا پہننے میں لڑکی کی مشابہت اختیار کر سکتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ مہینہ بھی حرام ہو جائے۔ کتنا خطرناک جملہ بولا گیا، کتنا خطرناک جملہ۔ اب اس تقریر کو کوئی آدمی اگر کٹنگ کرنا چاہے اور نیٹ پہ ڈالے یا یوٹیوب چینل پہ دے تو اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس کو اس طریقے سے دے کہ ٹخنے سے نیچا پائجامہ پہننا مرد کے لیے حرام، لیکن اس طریقے کی ہیڈنگ بنا کر لوگ نہیں ڈالتے ہیں۔ اب اس کی ہیڈنگ جانتے ہو کیا بنائیں گے؟ ایک لڑکی کو بنا دیں گے اور اس کے بعد ایک لڑکے کو بنا دیں گے اور پھر اس میں ایسا ٹائٹل رکھیں گے کہ جس کا تقریر سے کوئی لین دین ہے ہی نہیں۔ ابھی ایک چینل کو میں نے منع کیا ہے، اس کو ویڈیو نہیں بنانے دیا، کیونکہ کئی بار سمجھانے کے بعد بھی جب کوئی اپنی حرکت سے باز نہیں آیا تو میں نے آج اسٹرانگ قدم اٹھایا ہے، نہیں بنانے دیا ہے، الگ کر دیا ہے۔ اور آج کے بعد میں ہر چینل پر نظر رکھوں گا اور اسکرین شاٹ لوں گا، اور جو اس طریقے کی حرکت کرے میری تقریر میں میرے فوٹو کے ساتھ ساتھ اگر کسی نے کسی لڑکی کا فوٹو ڈالا اس کو نام لے کر وہیں سے بھگاؤں گا اور پھر آئندہ تقریر میں نہیں آنے۔ آپ کے ایک چینل کے چکر میں پورے ہندوستان سے کتنے کمنٹ آتے ہیں میرے اوپر، کتنی بدنامی ہوتی ہے ہماری، کتنے فون آتے ہیں ہمارے پاس۔ سوچیے آپ، ایک تقریر ہم نے کی وسیم رضوی کے خلاف کہ اس نے ہندو دھرم قبول کر لیا، یہ بن گیا وہ بن گیا، سب کچھ بدل دیا۔ ہم نے کہا کہ تم اپنی مشین کیسے بدلو گے؟ اب مشین کہہ کر ہم نے ایک جملہ بہت اچھا استعمال کیا تھا، مطلب اپنی شرمگاہ کیسے بدلو گے؟ اس کا تو ختنہ ہو چکا ہے، ہندوؤں میں تو ختنہ ہوتا نہیں ہے۔ تو میں نے یہ کہا تھا کہ رضوی صاحب تم نے اسلام بدل دیا، دھرم بدل دیا، سب کچھ بدل دیا، نام بدل دیا، اپنی مشین کیسے بدلو گے؟ اتنا میں نے کہا، یوٹیوب چینل والوں نے پوری کی پوری مرد کی شرمگاہ تک بنا دی اس میں، اور یوٹیوب پہ ڈال دیا کہ یہ مشین یعنی اپنا لنک کیسے بدلے گا، خدنا بتائیے۔ ہماری تقریریں عورتیں بھی سنتی ہیں، لڑکیاں بھی سنتی ہیں، اور تم وہ چیز بنا رہے ہو جس چیز کو روکنے کے لیے جلسے کروائے جا رہے ہیں اور تقریریں کی جا رہی ہیں، شرم و حیا پیدا ہو، اور وہ چیز صرف اس لیے کہ تمہارے پاس چند روپے آنے لگے، چند ٹکے تمہارے پاس آنے لگے۔ سب نظر رکھوں گا آج، اور یہ ایک ایک چینل کو اس طریقے سے اب ہم ہٹاتے جائیں گے، منع کرتے جائیں گے، پھر کسی بھی جلسے میں ہم نہیں آنے دیں گے۔ آپ تقریر بنائیے، ڈالیے یہ جو ہم نے دیا ابھی ٹخنے سے نیچے پائجامہ، اب آپ ڈالیے اس میں کیا ٹخنے سے نیچے پائجامہ پہننا مرد کے لیے جائز ہے؟ مولانا جرجیس ڈالیے، آپ میں منع نہیں کروں گا، لیکن اب آپ یہ کہو اس پہ ہیڈنگ بنا دو، مرد کو بھی کیا مہینہ آتا ہے، مرد کو بھی کیا پیریڈ آتا ہے، اور اس میں مرد کے ساتھ ایک لیڈیز کی بھی تصویر بنا دو، اس بات کی ہم پرمیشن اب بالکل نہیں دیں گے۔ آپ کتنی مطلب آپ خوش رہیے اور پورے ہندوستان سے ہم بدنامیاں اٹھاتے رہیں کہ جرجی صاحب آپ منع نہیں کرتے، کیسے آ جاتے ہیں یہ آپ کے جلسوں میں ایسے لوگ، کیسے یہ ان کی ہمت کیسے بن پڑتی ہے؟ یہ سب طریقہ ڈالنے کا، سب طریقے سے لوگوں کو اس طریقے کی ہیڈنگ ڈالی جائے گی، اس طریقے کی ٹائٹل بنائے جائیں گے، پھر آپ اندازہ لگائیں۔ ایک بار میں نے کہہ دیا شیو لنگ کے اوپر تقریر کر دی ہندو دھرم کے بارے میں، شیو لنگ، تو انہوں نے شنکر جی بنا دیا اور ان کا لنگ بھی بنا دیا۔ یہ حالتیں ہو رہی ہیں۔ ہم نے پردے پر تقریر کی کہ اسلام کا پردہ یہ ہے، تو آپ نے ایک ایسی لڑکی بنا دی فوٹو میں کہ اس کے سینے کو آپ نے بالکل اٹھا ہوا دکھا دیا، اور اس کو آپ نے نیپکن اور بالکل آپ نے اس کو پینٹی میں دکھا دیا، اس کی ران کھول دی اور کہا مولانا جرجیس نے بتایا کہ پردہ کیسے ہونا۔ ارے پردہ بتایا، تم نے ننگی لڑکی کی تصویر بھی میرے تصویر کے ساتھ لگا دی۔ یہ کون سی بےہودگی ہو رہی ہے چینل والوں کی طرف سے؟ یہ شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو کہ آپ یہ اسلام کی دعوت دے رہے ہیں۔ آپ سوچتے کہ یہ سب دیکھ کر لوگ سنیں گے، اور جو چیز آپ ہیڈنگ ڈالتے ہیں اس کا تقریر سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا، کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے، ہیڈنگ آپ وہ ڈالتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، معاشرے کی اصلاح کیجئے، سماج کی اصلاح کیجئے،
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मुआज इब्न जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे 10 बातों की नसीहत की। औसानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिअशरी कलिमात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे 10 चीजों की नसीहत की। अच्छा, ये तो बात में आएगी बात। हाँ, तो मैंने कहा कि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उससे कहा, क्या तुझे पीरियड आता है? उसने कहा, हल यही रजुल, क्या मर्द को भी आता है? तो कहा, क्या मर्द भी टखने से नीचे पैजामा पहनता है? उसके बाद छुरी मंगाई और अपने हाथ से उसका पैजामा काट दिया। उसने कहा, मैं घर में सीधे कर लूंगा, घर में छोटा कर लूंगा। फरमाया नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसका जो बुराई अपनी आंख से देखो, पहले अपने हाथ से दूर करो। लिहाजा मुझे हाथ से दूर करने की ताकत है मेरे अंदर। सबके सामने उसका पैजामा टखनों से ऊपर कर दिया और पैजामा काट दिया। ठीक है, आप मुआशरे में ऐसा नहीं कर सकते हो, गांव में ऐसा नहीं कर सकते हो, लेकिन कम से कम अपने घर में तो ऐसा कर सकते हो। आप अपने बच्चों को तो आप खुद तो ऐसा कर सकते हो। आप अपनी बेटी और अपनी बीवी और अपनी बहनों को तो आप पूरा कपड़ा पहना सकते हो, पूरा सूट दिला सकते हो। आपकी बेटियां कम कपड़े क्यों पहन रही हैं? आपकी बीवी ऐसी साड़ी क्यों पहन रही है कि साड़ी पहनने के बाद उसके पेट का हिस्सा दिखे, उसकी नाफ दिखे, उसकी पीठ दिखाई दे? ऐसा क्यों हो रहा है समाज में, सोसाइटी के अंदर? हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक बार रात की तारीकी में गश्त करने निकले कि देखें कि कौन भूखा है, कौन खाया हुआ है। जब रात की तारीकी में गश्त करने निकले तो एक मकान से एक औरत के गाने की आवाज आ रही थी। एक मकान से एक औरत के गाने की आवाज आ रही थी और वो अरबी में जो गुनगुना रही थी उसका उर्दू में ट्रांसलेट ये हुआ, उसका उर्दू में तर्जमा ये हुआ, काश आज नज़र इब्न हारिस मुझे मिल जाता, काश आज नज़र इब्न हारिस मुझे मिल जाता तो आज की रात वो मेरे पास होता और इस चारपाई के चुरमुराने की आवाज आ रही होती, यानी मैं उसके हम आगोश होती, मैं उसके साथ आज मिलती, मैं उसके साथ जिस्मानी ताल्लुकात कायम करती। काश नज़र इब्न हारिस मुझे मिल जाता और मैं नज़र इब्न हारिस को रात में अपनी चारपाई पे बुलाती, अपने बिस्तर पर उसको अपने साथ सुलाती। हजरत उमर फारूक ने मकान का नंबर नोट कर लिया, सुबह होकर अपने कासिद को, अपने मैसेंजर को भेजा और कहा उस औरत को बुला कर लाओ। जब वो औरत उमर फारूक के पास लाई गई, जब वो औरत उमर फारूक के पास लाई गई तो उमर फारूक ने कहा, कल तुम ये गाना गुनगुना रही थी, इसका क्या मतलब है? उसने पहले तो मना किया। हजरत उमर ने जब चाबुक निकाला, जब कोड़ा निकाला, कहा कि देखो इस आवाज को मैंने अपने कानों से सुना है। नज़र इब्न हारिस कौन है, क्या ताल्लुक है तुम्हारा? कहने लगी, अमीरुल मोमिनीन, मेरा शौहर मैदान जंग में शहीद हो गया, कत्ल कर दिया गया, शहीद हो गया। अभी तक फिर मैंने कोई दूसरी शादी नहीं की है। नज़र इब्न हारिस को मैं लायक करती हूँ, मैं पसंद करती हूँ। पूछा नज़र इब्न हारिस कौन है? उसने नज़र इब्न हारिस का नाम बताकर उसका एड्रेस बताया कि फला फला जगह रहता है। कहा अच्छा ये बताओ कि नज़र इब्न हारिस में तुमने ऐसा क्या देखा है कि जिसकी वजह से तुम उसके ऊपर फरेफ्ता हो गई हो, तुम उसके ऊपर माइल हो गई हो? नौजवानों सुनो, सलमान खान की तरह बाल रखने वालों सुनो, उस औरत ने जो चीज बताई वो गौर से सुनो। उसने कहा, अमीरुल मोमिनीन, नज़र इब्न हारिस कोई बहुत खूबसूरत आदमी नहीं है, कोई बहुत खूबसूरत लड़का नहीं है, हाँ, लेकिन उसके सर के बाल बहुत अच्छे हैं, उसके आगे के बाल बहुत अच्छे हैं, हम उसके बालों पर फरेफ्ता हो गए हैं, हमें उसके बाल पसंद है और बालों की वजह से वो मुझे पसंद है। फरमाया नज़र इब्न हारिस को बुलाया जाए। मैसेंजर गया, कासिद गया, नज़र इब्न हारिस को बुलाया गया। उनसे कहा गया, आए नज़र इब्न हारिस, अपने बाल दिखाओ। नज़र इब्न हारिस ने अमामा उतारा और अपने बाल दिखाए तो नज़र इब्न हारिस के बाल आगे से बढ़े हुए थे, यहाँ मतलब यहाँ से ठीक यहाँ बढ़े हुए थे,
होता ना ऐसे बहुत से लोग करते रहते हैं, आदत होती है कभी कभी, ये स्टाइल होती है आगे के बाल ये। तो अल्लाह हजरत उमर ने कहा ओह ये जुल्फे हैं तुम्हारी, आए नजर इब्ने हारिस, तुम्हारी जुल्फों ने, आगे के तुम्हारे बालों ने मदीने की औरतों को फितने में डाल दिया, मदीने की लड़कियों को फितने में डाल दिया। नाई को बुलवाया, हज्जाम को बार बार, आओ इधर, का क्या हुआ, इनका टकला करो। कहा अमीरुल मोमिनीन मैं तो उस औरत को जानता ही नहीं हूं कौन है, अब वो अगर मेरा नाम ले रही तो मैं क्या करूं। कभी कभी होता है एक तरफा मोहब्बत। वो कह रहा है नजर इब्ने हारिस मैं तो जानता ही नहीं हूं कि कौन है, अरे वो मेरा नाम ले रही है तो इसमें मैं क्या करूं, मैं गया तो नहीं हूं। तो अमीरुल मोमिनीन ने क्या कहा, नजर इब्ने हारिस तुम्हारी बात ठीक है, लेकिन सबब तो तुम्हारे बाल हैं, न तुम्हारे आगे के ये बाल इतने बड़े होते, न मदीने की औरतें फितने में पड़ती, लिहाजा तुम्हारे बाल काटे जाएंगे, इन बालों ने फितने में डाल दिया। खरे मैं टकला नहीं कराना चाहता हूं। कहा तुम नहीं कराना चाहते तो क्या हुआ, तुम्हारे बालों ने मदीने की औरतों को फितने में डाल दिया, इस बुराई को मैं मिटा के रहूंगा। और पकड़ा उनको, बैठ, बिठाया और उस तरह चलवा के टकला कर दिया, हो गया टकला। अब वही अमामा उठाया और उनके सर पे बांध दिया, लो चलो। इत्तेफाक देखिए, कभी कभी होता ना, टकला करने के बाद जब अमामा बांधा तो पहले से ज्यादा खूबसूरत लगने लगी। अभी मदीने की एक औरत उनकी ऊपर मर रही थी, अब जो देखती वो मरती है, इतना खूबसूरत, इतना खूबसूरत, 10-10 औरतें उनकी ऊपर मरने लगी। हजरत उमर फारूक ने फिर बुलाया, नजर इधर आओ। इसका क्या हुआ, तुम्हारे बाल काटने के बाद भी हम नाकाम रहे, का फिर अब क्या करोगे, गर्दन काटोगे मेरी। हजरत उमर हंसते हुए कहते हैं तुम्हारे समामे ने और तुम्हारी इस खूबसूरती ने ही मर्दों की, मदीने की औरतों को फितने में डाल दिया, लिहाजा अब तुम्हें इस मदीने से निकाला जा रहा है, अब तुम इस मदीने में नहीं रहोगे और मैं तुम्हें मुबल्लिग बनाकर, दाई बनाकर यहूदियों की या ईसाइयों की बस्ती में भेज रहा हूं। तुम ईसाइयों की बस्ती में दाई बनकर जाओगे और याद रखना यहूदी और ईसाई की बस्तियों में जाने के बाद तुम्हें वहां की लड़कियां फितने में न डाल दें। याद रखना तुम्हें अपने काम से काम रखना, अगर वहां की लड़कियां फितने में पड़ जाएं, तुमसे इश्क और प्यार करने लगे तो तुम उनको इस्लाम की दावत देना, तुम उनको इस्लाम की तालीम बताना, तुम उनको नमाज बताना, तुम उनको रोजा बताना, तुम उनको इस्लाम की दावत देना। देखना कि वो तुम्हारी तरफ माइल हो रही है तो तुम्हारी बात भी मानती है नहीं मानती है, और जब वो एक बार इस्लाम ले आएंगी तो फिर उनके निकाह मुसलमान लड़कों के साथ, सहाबा के साथ करवा दिए जाएंगे। पूरा वाकया बयान करने का मकसद ये है कि हजरत उमर ने जब देखा कि आगे के बाल मदीने की औरतों को फितने में डाल रहे हैं तो अपने हाथ से पूरे के पूरे बाल कटवा दिए। इस तरीके से एक्शन लिया जाता था समाज के अंदर कि कौन सी चीज फितने में डाल रही है, उस फितने को खत्म किया जाता था। हम ले रहे हैं ऐसा एक्शन? नहीं ले सकते। गांव के सरदार हैं लेकिन शराबी लड़कों पर एक्शन नहीं ले सकते हैं, बेनमाजी लड़कों पर एक्शन नहीं ले सकते। क्यों? सरदार साहब खुद नमाज नहीं पढ़ते तो एक्शन लेके क्या करेंगे? अगर बेनमाजी पर एक्शन ले लिया तो लोग कहेंगे अच्छा सरदार जी अपने लिए छूट, अपने लिए छूट। नहीं मेरे प्यारे साथियों, हजरत उमर फारूक तो ऐसी बस्ती के अंदर जाते हैं, हजरत अल्लाह, जबकि नमाज का मामला इतना सख्त है, इतना सख्त है जो किसी भी हाल में माफ नहीं है। कभी मैंने शायद आपको बताया और ना बताया हो तो आप सुन लीजिए, क्योंकि जो हदीस में पढ़ने वाला हूं उसमें ये लफ्ज भी आया है कि ला तत्रुकन्ना सलातन मक्तूबतन मुतअम्मिदन, कि कोई भी आदमी फर्ज नमाज कज़तन जानबूझकर ना छोड़े। मेरे भाइयों, ए बच्चे, ए भैया, ये सामने बैठकर करबला का युद्ध कर रहे हैं, तो छोटा मोटा आदमी नहीं है भाई। चलिए चलिए, अब उसको भी वहां भेज दोगे तो वहां लड़ने लगेंगे। एक को उधर भेजो, एक को यहां भेजो। चलिए चलिए चलिए। तो
تو نماز کا معاملہ اتنا سخت ہے. ایک بات سن لیجئے بہت اچھی طریقے سے, نماز کا معاملہ اتنا سخت ہے جو کسی بھی حال میں معاف نہیں ہے. یہ تو سب نے بتایا ہوگا, معاف نہیں ہے. اس حال میں بھی معاف نہیں ہے کہ اگر آپ کو لنچنگ کرنے والے, جو آج کل چل رہا ہے بہت زیادہ, کیونکہ ان کو بھروسہ اپنے آقا پر ہے, جب تک آقا ہے تب تک مارو, کیونکہ آقا کی خاموشی اجازت ہے, وہ خاموش ہے, مارو جتنا مارنا ہو. تو اگر